अस्सलाम वालेकुम मेरे समझदार पाकिस्तानियों। मेरा नाम रेहान तारिक है और आप मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज देख रहे हैं। करोड़ा दरूद आका दो जहां नबी मेहरबा मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। इस दौर इस उम्मीद के साथ इस व्लॉग का आगाज़ करते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस मुल्क के फैसला साजों के दिलों में समझदार पाकिस्तानियों के लिए नरमी पैदा कर दे। मफाहमत न सिखा जबरे नारवा से मुझे, मैं सर बकफ हूँ, लड़ा दे किसी बला से मुझे। ईरान के इसराइल पर अटैक के बाद सूरत हाल लम्हा ब लम्हा तब्दील हो रही है और रात के इस पहर मैं पेंटागन की प्रेस ब्रीफिंग और आईआरजीसी यानी ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड्स के स्टेटमेंट्स के बाद आपसे मुखातिब हो रहा हूं और ताज़ा तरीन सूरत हाल आपके गोश गुजार करने की कोशिश करूंगा। कोशिश यही है कि जो क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है, मुस्तनद जराए से आने वाली मालूमात है, वो आप तक पहुंचाई जाए। इस वक्त की सिचुएशन ये है कि आलमी मीडिया बशमूल रॉयटर्स गैरों से ये अपडेट कर रहा है कि इसराइल रात की तारीकी में, रात के पिछले पहर आलम इस्लाम पर हमले का इरादा किए हुए है। मशरक़ वस्ता में, मिडल ईस्ट में मुख्तलिफ इस्लामी ममालिक को अटैक कर सकता है। ये खबर इंटरनेशनल मीडिया दे रहा है और यही सवाल पेंटागन के स्पोक्स पर्सन से भी हुआ। उसकी तरफ से क्या जवाब आया उस पर मैं बाद में आता हूं, लेकिन हमारे वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ ये कह रहे हैं कि इसराइल पाकिस्तान से पंगा लेने की कोशिश कर सकता है। हमारी अफवाज अपने दिफा की वजह से नाकाबिल तस्खीर हैं और उनकी जो मशकें हैं, एक्सरसाइजेज हैं, वो उनको चौकन्ना भी और असलहे से लैश भी, हर तरह की जो डिफेंस की सलाहियत है उससे बिल्कुल जो है वो निबर्द आजमा करने के लिए पूरे तरीके से हम लैस हैं। ये वजीर दिफा ख्वाजा आसिफ साहब कह रहे हैं। एट दिस पॉइंट इन टाइम हमारे डिफेंस मिनिस्टर का ये स्टेटमेंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं आपको ये बता दूं कि बहुत सारे भाई पहली वीडियो के नीचे भी कमेंट कर रहे थे कि ईरान की जानिब से 400 मिसाइल दागे गए हैं। तो मेरे भाई, मैंने पहले भी बताया था कि जो क्रेडिबल इंफॉर्मेशन है हम आप तक पहुंचाएंगे। 200 मिसाइल्स की इत्तलात इब्तदाई तौर पर आ रही थी, फिर कहीं पर 180 की बात हो रही थी, 400 वाली बात नहीं है। और जो मिसाइल्स दागे गए ईरान की जानिब से, ये पहली बार आप समझ लीजिए कि एक्सपेरिमेंटल ये फेज के अंदर मिसाइल दागे गए, एक टेस्ट किया गया है। यानी ये जो फतह हाइपरसोनिक मिसाइल्स हैं, बैलिस्टिक मिसाइल्स है, फतह हाइपरसोनिक जिसका नाम दिया गया था, और लास्ट ईयर आईआरजीसी ईरानियन रेवोल्यूशनरी गार्ड्स की जानिब से इनकी तकरीब रूनुमाई भी हुई थी। यानी फर्स्ट टाइम इनको अनवेल किया गया था, बेनकाब किया गया था, लेकिन आज से पहले इसको कोई इस्तेमाल नहीं किया गया। तो फर्स्ट टाइम ईरान ने ये अटैक्स किए हैं और जो क्लेम्स इस वक्त ईरान की तरफ से हो रहे हैं, सबसे पहले तो ईरान ये कह रहा है, बाइसे ताज्जुब बात यह है कि जो ईरान कह रहा है वही इसराइल कह रहा है। ईरान ये कह रहा है कि ईरान ने ये अपना हक के दिफा इस्तेमाल करते हुए जवाबी कार्रवाई की है। यही बात इसराइल कर रहा है कि इसराइल जो है अपने दिफा का हक महफूज रखता है और मुनासिब वक्त के ऊपर रिटेलिएट करेगा, जवाब देगा। ईरान जब ये बात कर रहा है कि हक के दिफा इस्तेमाल करते हुए ये किया है, तो इसका मतलब बखूबी इससे अंदाजा लगाया जा सकता है कि ईरान रेफर कर रहा है तेहरान में इस्माइल हनिया के ऊपर जो अटैक हुआ था उसको, और उसके बाद लेबनान के अंदर हिजबुल्लाह के लीडर हसन नसरुल्लाह के ऊपर जो अटैक हुआ है, उसके बाद ईरान रेफर कर रहा है कि हमने जवाबी हक इस्तेमाल करते हुए, हक के दिफा इस्तेमाल करते हुए बतौर रिटेलिएशन ये अटैक किया है। और अगर इसराइल रिटेलिएट करता है तो फिर मुतनब्बिर है। आईआरजीसी ने ये बड़ा कैटेगोरिकली कह दिया है कि अगर ईरान इस पर कोई रिटेलिएशन करता है, ये जवाब देता है, तो फिर हम इससे ज्यादा डबल इंटेंसिटी के साथ अटैक करेंगे। अच्छा, दूसरी बात जो ईरान कर रहा है वो ये है कि ये जो मिसाइल्स दागे गए हैं, 90% इन्होंने अपने टारगेट को हिट किया है, सक्सेसफुल रहे हैं, कामयाब रहे हैं। और मैं आपको ये बता दूं कि ये मिसाइल्स पर्टिकुलरली इसराइल की 3 एयर बेसिस के ऊपर दागे गए हैं, और वो एयर बेसिस है जहां पर उनके F-35 खड़े हुए थे, FK-15 खड़े हुए थे। और यही F-35 और FK-15 जो है वो इसराइल की जानिब से जो हालिया लेबनान में हिजबुल्लाह के ऊपर अटैक हुआ है, हसन नसरुल्लाह जिस अटैक में मारे गए हैं, उसमें भी रिपोर्टेडली यही F-35 और FK-15 यूज किए गए थे। इससे भी ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि ईरान ने दरअसल उन प्लेसेस को अटैक किया है जो असल में इस ऑपरेशन के अंदर, जहां से जो एयर स्ट्राइक्स हैं वो की गई थी और जो एयरक्राफ्ट है वो इस्तेमाल हुए थे, तो वो उनका टारगेट थे। बुनियादी तौर पे इसराइल ने इन रिस्पॉन्स टू ईरान ने इन रिस्पॉन्स टू इसराइल्स अटैक्स ऑन हिजबुल्लाह जो है वो ये मामला किया है। लेबनान में जो कुछ हुआ है उस पर किया। अच्छा, और ये इतनी कोऑर्डिनेटेड एफर्ट थी एट दिस पॉइंट इन टाइम कि इसमें जमीन से भी अटैक्स हुए हैं। यानी यूं लगा है कि जैसे हमास के लोग जमीन से कार्रवाइयां कर रहे थे। एनकाउंटर हुआ है जो बाकायदा तौर पर बंदूकों के साथ असलहे से लैस लोग जमीन के ऊपर फायरिंग कर रहे थे, और लेबनान के से भी अटैक किया गया है, लेबनान साइड से भी। और ईरानियन
جو میزائلس ہیں وہ بھی داغے گئے ہیں. تو لگتا ہے کہ یہ کوآرڈینیٹڈ ایفرٹ ہے. اچھا اس کے اندر ایک معاف کیجیے گا میری آواز آپ تک نہ پہنچی ہو تو میں ریپیٹ کر دیتا ہوں ایک کہ ایران کے حوالے سے ایک اور جو میجرمنٹ اور کیلکولیشن وہ یہ بھی کی جا رہی ہے ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم کہ ہو سکتا ہے کہ اس سارے معاملے کے اندر ایجپٹ کودتا ہے. ایران یہ کہہ رہا ہے، ایران ابھی یہ کہہ رہا ہے، جو تیسرا دعویٰ یہ کر رہا ہے ان خاص طور پہ اٹیکس کے بعد، وہ یہ کہتا ہے کہ ہم نے صرف ملٹری بیسز کو اٹیک کیا ہے، ہمارا مقصد سویلین آبادی کو نشانہ بنانا نہیں تھا، اور ہم نہیں چاہتے کہ اس جنگ کو مزید وسعت دی جائے، پورے خطے کی جنگ بنا دیا جائے یا کسی عالمی جنگ کے دہانے پر دنیا کو لا کھڑا کیا جائے، بلکہ ہم نے صرف ملٹری جو ان کے بیسز ہیں ان کو اٹیک کیا ہے، اور اس کا مقصد صرف واضح ہے کہ ہم نے ڈیفنس کا حق استعمال کرتے ہوئے ریٹیلیٹ کیا ہے. اچھا اب جو آگے کا منظرنامہ ہے، ابھی پینٹاگون کی طرف سے جو پریس کانفرنس کی گئی، ابھی میں آپ کو بتا دوں کہ وزیر خارجہ جو ہیں وہ اسرائیل کے وہ نہیں مل رہے ہیں. وہ کہا کہ انہوں نے اپنے آپ کو بنکر کے اندر چھپایا تھا خفیہ مقام کے اوپر، لیکن ابھی ان سے رابطہ کوئی نہیں ہو رہا، آپ کو پتہ نہیں چل رہا کہ وہ کہاں ہے. اسرائیل بھر کے اندر خوف ہے، تل ابیب کے اندر سائرن ابھی بھی بج رہے ہیں، اور دوسری طرف ایران کی سڑکوں کے اوپر لوگ نکل کے جشن منا رہے ہیں ایرانین اٹیک کے اوپر. اچھا پینٹاگون کے اسپوکس پرسن کی طرف سے جو میڈیا ٹاک کی گئی، اسے سوال ہوئے کہ امریکہ کا کتنا رول ہے اس کے اندر، تو انہوں نے کہا کہ امریکی ایئر کرافٹس نے تو نہیں، لیکن امریکی نیوی نے ان سٹرائکس کو ناکام بنانے میں بھرپور کوشش کی ہے. اس کے علاوہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ڈیفنس سسٹم جو ہے اسرائیل کا بہت زیادہ سٹرونگ ہے جو امریکہ کی مدد سے ہے. ان سے بار بار یہ سوال ہوا کہ اسرائیل جو ہے اب کیا کرے گا ان رسپانس ٹو اٹ، وہ کیا کرے گا، ریٹیلیٹ کرتا ہے تو پھر امریکہ کہاں کھڑا ہوگا. جس کو میں دیکھ رہا تھا کہ جو اسپوکس پرسن ہے وہ بار بار کہہ رہے تھے کہ یہ ہائپوتھیٹیکل کوسچنز ہیں، اس کو میں رسپونڈ نہیں کر سکتا، جواب نہیں دے سکتا. ابھی تک اس کے اوپر ان کو پتہ نہیں ہے، لگتا ہے حواس باختہ ہے. جس بات کا انہوں نے اعتراف کیا ہے، پیٹ نے جس بات کا اعتراف کیا تھا، وہ اعتراف یہ ہے کہ اپریل میں جو سٹرائکس اسرائیل نے کی تھی، دی سٹرائکس آر ڈبل ان انٹینسٹی، یعنی کمپیریٹیولی اس کی جو شدت ہے وہ دوگنا ہے اپریل میں ہونے والے سٹرائک سے. تو اس کا اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان کو بھی اس چیز کی ریئلائزیشن ہے کہ ایران کی کیپیسٹی کتنی ہے اور ایران کیا کر سکتا ہے. تو ابھی میری دانش کے اندر اگر مجھ سے پوچھیں تو اسرائیل شاید اس پوزیشن میں نہیں ہوگا کہ فوری طور پر کوئی ریٹیلیشن کرے، لیکن ریٹیلیشن ہوگی ضرور، جواب ضرور آئے گا. اب دیکھنا یہ کہ کیا میجرڈ، کیلکولیٹڈ اور بفٹنگ رسپانس کوآرڈینیٹڈ ایفرٹس کے ساتھ، وہ حزب اللہ ہو، وہ حماس ہو، وہ ایران ہو. اچھا اس کا ایک اور ڈائمنشن میں آپ کو بتا دوں کہ ایران کافی عرصے سے خاموش بیٹھا ہوا تھا، اور ابھی جب ایران کی جانب سے کارروائی کی گئی ہے تو ایران کے اوپر پریشر فرام ود ان دیئر ٹیریٹری ماؤنٹ ہو رہا تھا. آپ کو پتا ہے کہ وہاں پر بھی ایک ریجیم چینج کا مطالبہ کیا جا رہا ہے ایران کے اپنے اندر بھی. اور ابھی جو آیت اللہ خامنائی ہیں وہ کسی محفوظ مقام پر موجود ہے، IRGC یہ کلیم کر رہی ہے، لیکن آیت اللہ خامنائی سے جو وہاں کے جو پروگریسو مائنڈڈ لوگ ہیں وہ آلریڈی ریجیم چینج کی بات کر رہے تھے کہ ریجیم چینج کی جائے. مطالبہ ہو رہا تھا اور پریشر ماؤنٹ ہو رہا تھا کہ آپ کوئی جو ہے وہ اٹیک کیوں نہیں کر رہے، رسپونڈ کیوں نہیں کر رہے. تو الٹیمیٹلی اس پریشر میں بھی ایران نے رسپونڈ کیا. اب دیکھنا یہ ہے کہ کس حد تک ایران جو ہے وہ اپنی سینکٹریٹی کو، انٹیگریٹی کو، اس پاور کو مینٹین رکھ پاتا ہے اگر اسرائیل ریٹیلیٹ کرتا ہے. ہم کوششیں کر رہے ہیں کہ جو مستند ذرائع سے خبریں ہیں وہ بر وقت آپ تک پہنچائی جا سکے. تو اس کے لیے میں آپ سے ریکویسٹ کروں گا کہ اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہیں تو ادب سے میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن دبا لیجئے، ویڈیوز پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجئے تاکہ اس سے ہمارا میسج میسز تک پہنچ سکے. مجھے ریحان طارق کو فی الحال اجازت دیجئے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.